बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। आज 11 जून है और दिन है हफ्ते का। व्यूअर्स, दो खबरों पर तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान का गैर मुल्की टेलीविजन चैनल को इंटरव्यू, पियर्स मॉर्गन को इंटरव्यू दिया और वो तमाम बातें कही जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ज़ुबान ज़द-ए-आम हैं। बहुत कोशिश की गई इस इंटरव्यू के अंदर इमरान खान को किसी तरह घेरा जा सके, जो हमेशा से वेस्टर्न पावर्स का और मीडिया का ये किरदार रहा, लेकिन खान साहब ने जो जवाबात दिए आज के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के मीडिया ने जस्टिस नहीं किया इस इंटरव्यू के साथ, और जिस तरह की कवरेज मिलनी चाहिए थी और वो सवालात जो आलमी दुनिया चाहती है कि उनका जवाब मिल सके, खान साहब को ट्रैप करने की कोशिश की गई और बड़ी महारत के साथ और बड़ी इंटेलिजेंटली और बोल्डली खान साहब ने इनका जवाब दिया। ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा और फिर आपको ये बताते चलें कि लंदन में नून लीग ने एक प्लान तैयार किया है अपनी हुकूमत को मज़ीद आगे चलाने के लिए, और किस तरह रुखसती इख्तियार की जाएगी इस हुकूमत से, और जो मौका मिला ये गनीमत था या छलांग लगाई गई, जैसा ख्वाजा आसिफ ने अपने एक इंटरव्यू में भी कहा। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें, खान साहब का एक इंटरव्यू पियर्स मॉर्गन ने किया, और ये इंटरव्यू जो था इसे बाकायदा टेलीकास्ट भी किया गया बरतानिया में और पूरी दुनिया के अंदर। पियर्स मॉर्गन का शुमार एक टीवी पर्सनालिटी हैं, जर्नलिस्ट हैं, जिन्होंने अपना करियर का आगाज़ जो था न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड से किया और फिर गाए बगाए दुनिया के बड़े बड़े जितने भी मीडिया आउटलेट्स हैं उनमें पियर्स मॉर्गन जो हैं वो बतौर सहाफ़ी भी काम करते रहे, एक पर्सनैलिटी, टेलीविज़न पर्सनैलिटी के तौर पे भी उन्होंने काम किया। पियर्स मॉर्गन की जो रेटिंग्स हैं कुछ अरसे से जो उनका शो है वो कुछ इतनी अच्छी नहीं आ रही थी। पाकिस्तान में भी ये होता है कि रेटिंग्स का जब आपको डाउनफॉल आपको देखना पड़े तो फिर आप ऐसे इंटरव्यूज़ करते हैं जो एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ हों, जिनकी एक वर्थ हो, जिनकी एक वैल्यू हो, और रेटिंग्स को पुल अप करने के लिए ये सब कुछ किया जाता है। पाकिस्तान के बहुत सारे टीवी चैनल्स ऐसे करते हैं, और मैं आपको एक बुनियादी कुलिया बताता हूँ। पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स जिन प्रोग्राम्स की रेटिंग नीचे जा रही होती है तो शेख रशीद साहब को बुला लिया जाता है और ये एक कुलिया समझा जाता है। टेलीविज़न प्रोडक्शन के जो लोग हैं वो बहुत अच्छी तरह जानते हैं, जो रेटिंग्स को समझते हैं पाकिस्तान में बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि क्यों शेख साहब को अपने इंटरव्यूज़ में बुलाकर, प्रोग्राम्स में बुलाकर उनका इंटरव्यू किया जाता है। पियर्स मॉर्गन की भी एक क्रिटिसिज्म नज़र आ रहा था उनकी रेटिंग्स के हवाले से, और यही बुनियादी वजह बनी कि खान साहब का जो लाइमलाइट में पूरी दुनिया का जो एक उनका क्रिश्मा है उसका फ़ायदा अब गोरे भी उठा रहे हैं। खान साहब को बुलाया गया, बाज़ लोग शायद इस चीज़ से इत्तफाक ना करें, लेकिन इट डू एग्जिस्ट और ये ऐसी चीज़ें की जाती हैं रेटिंग्स को बढ़ाने के लिए। एक ऐसी पर्सनैलिटी जिसका बयानिया सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया में अब वो बयानिया एक हकीकत इख्तियार करता जा रहा है। हुकूमत से क्यों निकाला गया, क्या हालात थे, क्या कंडीशंस थी, जिसका खान साहब ने अपने इंटरव्यूज़ में मुतअद्दिद बार जिक्र किया, तकरीरों के अंदर, बयानात की शक्ल के अंदर और जलसों में। जो इम्पोर्टेड हुकूमत को लाने की जो साजिश की गई अमेरिका के हवाले से, उसका ख़ास तौर पर जिक्र किया। खान साहब से बहुत सारे सवालात किए गए, और जो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट सवाल ये था कि आपने हालिया दिनों में सुना होगा बरतानिया के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं बोरिस जॉनसन, बोरिस, उनके हवाले से एक आपने देखा होगा कि तहरीक अदम-ए-एतमाद आती है, नाकाम हो जाती है, और तहरीक अदम-ए-एतमाद लाने की बुनियादी वजह क्या बनी कि 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर एक पार्टी को होस्ट किया गया जब पूरा मुल्क बरतानिया लॉकडाउन की सिचुएशन में था, आप पार्टी कर रहे थे, और फिर ये मॉरली इतनी बुरी बात थी जो बरतानिया के अवाम ये समझती है कि आप लोग अपने प्यारों को मरते हुए देखते रहे अस्पतालों के अंदर और मिलने की इजाज़त नहीं थी, तो आपने क्या किया, आप पार्टी कर रहे हैं। तो इस बुनियाद के ऊपर बोरिस जॉनसन ने कौम से माफ़ी भी मांगी, लेकिन इसके बावजूद मॉरल ग्राउंड्स बहुत ज़्यादा हाई थी, इसलिए तहरीक अदम-ए-एतमाद आती है। ये अलग बात है कि वो नाकाम हो गई, लेकिन पाकिस्तान में ये सब कुछ नहीं होता। खान साहब ने जो बात कही, और ये बड़ी इम्पॉर्टेंट भी है, उनसे सवाल ये किया गया कि ऐसी सिचुएशन है और आप किस तरह देखते हैं, तो उसमें उन्होंने कहा कि मॉरल ग्राउंड्स का मसला है। पार्लियामेंट्री सिस्टम पाकिस्तान में तो मौजूद है, लेकिन मॉरल ग्राउंड्स ना होने के बराबर है, और वो मॉरल ग्राउंड्स अगर पाकिस्तान के अंदर आ जाए, यहाँ पे राजा रियाज जैसे बेशर्म लोग जो हैं
وہ اپوزیشن لیڈر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اپنے پروگرامز میں کہتے ہیں کہ میں اپوزیشن لیڈر بھی ہوں اور اگلا وعدہ میں نے فلاں جماعت سے نون لیگ کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑوں گا. تو یہ ڈفرنس آپ کو نظر آئے گا. نور عالم جیسے بے شرم لوگ جو پاکستان تحریک انصاف سے جن کا تعلق تھا اور اب وہ اپنے اقتدار کو اور اپنی کرسی کو بچانے کے لیے اس قسم کے کسی کا اعلی کار بن گئے. جتنے بھی منحرف اراکین آج پارلیمنٹ کے اندر موجود تھے انہیں میرا تو خیال ہے کہ ڈوب کے مر جانا چاہیے کہ مورل گراؤنڈ جس کے اوپر پارلیمنٹری سسٹم بیس کرتا ہے خان صاحب نے اس کا جواب بھی دیا اور اس کا کوشش کی گئی کہ پھنسایا جائے. پھر ایک اور جو امپورٹنٹ بات کہی گئی پیئرز مورگن کی طرف سے کہ ہپوکریسی جو ہے اس کا معیار یہ تھا کہ دنیا مر رہی ہے اور آپ سب کچھ کیا کر رہے ہیں. تو مورل گراؤنڈز بنانی پڑتی ہیں. مورل گراؤنڈز جس نے ہائی سٹینڈرڈ سیٹ کرنے ہیں اگر وہی کرپٹ ہوگا جس طرح ملک کا وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے وہ کرپٹ اور جس طرح الزامات ہیں ان کو ثابت اگر آپ اپنی بے گناہی نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ ضرور کریں کہ آپ اس عہدے پر براجمان نہ ہوں جہاں پہ ہونے کے لیے کوئی آپ پہ انگلیاں اٹھائے تو آپ کہیں گے جناب پہلے میں اپنا نام کلیئر کروں. لیکن یہ مورل گراؤنڈز پاکستان میں سیٹ نہیں ہو سکتی. اور پھر جو امپورٹنٹ چیز جس کا خان صاحب نے ذکر بھی کیا کہ مورل گراؤنڈز اوپر سے سیٹ ہوتی ہیں. خان صاحب کیوں دنیا کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان جیسے لوگوں کے سامنے بات کرتے ہیں جو ٹریپ کرنا چاہتے ہیں, جو کوئی نہ کوئی ایسی بات کرنا چاہتے ہیں جس سے خان صاحب کو ڈی مورلائز کیا جا سکے, جس میں جو سب سے بڑا جو سوال ان سے وہ کیا گیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے. اور جب آپ کرکٹ کے میدان میں تھے تو یو آر فیئرلیس, لوگوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کرکٹ ہمیشہ کھیلی اور ٹیم جتنی مرضی بڑی تگڑی ہو آپ کبھی ڈرے نہیں, آپ نے مقابلہ کیا. پیئر مورگن نے اس بات کا بھی ذکر کیا اب آپ کی جان کو خطرہ بھی. اور سب سے انٹرسٹنگ بات اس انٹرویو میں یہ بھی رہی, میں آپ کے سامنے یہ اسے ریویل دوبارہ اس لیے کر رہا ہوں, دوبارہ رکھ اس لیے رہا ہوں, انٹرویو موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جسٹس نہیں کیا گیا اس انٹرویو کے ساتھ. اور پیئر مورگن نے یہ بات کہی کہ بے نظیر بھٹو سے انٹرویو کیا پیئر مورگن نے اور وہ بھی یہ باتیں کرتی تھی کہ میری جان کو خطرہ ہے, ایک سازش کی جا رہی ہے اور کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو پھر اس نے یہ بات کہی کہ بعد میں وہ سازش جو تھی وہ حقیقت ہم نے دیکھی اور پھر اسیسینیشن جو ہے بے نظیر بھٹو کی اس خبریں آئی اور پھر دیٹ واز ریئلی اے سیڈ نیوز, اس کا ذکر جو ہے انہوں نے اپنے اس انٹرویو میں بھی کیا. تو اب وہ یہی بات کر رہے تھے کہ اللہ نہ کرے یہ معاملات آپ کے ساتھ بھی اگر ایسے ہوتے ہیں تو ہاؤ یو سی آل دس سچویشن, آپ کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں. تو خان صاحب نے ایک بات کہی کہ میں نے سیاست میں جب آیا تو میں نے ایک بات چیز سیکھ لی تھی کہ ڈرنا کسی سے نہیں ہے اور موت جو ہے وہ جب آنی ہے تب آئی جانی ہے, انسان اسے روک نہیں سکتا. ڈاکٹر عامر لیاقت کے ساتھ جو کچھ ہوا کون تصور کر سکتا تھا کہ دیٹ جینٹلمین ول نو لانگر بی ود اس ان ون فائن مارننگ اور ہم خبریں سنیں گے. تو ہوا. تو موت کا جو کنٹرول ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, انسان جیسا مرضی بھی ہو اسے کنٹرول نہیں کر سکتا. پھر جس سوال کے اوپر مغربی میڈیا بہت تلملاتا بھی رہا اور مغربی میڈیا کی کوشش ہے کہ خان صاحب کو ٹریپ کیا جا سکے, وہ سوال یہ تھا کہ آپ ادھر آپ رشیا کے دورے پہ چلے گئے تو ڈو یو ریئلی فیل مورلی یہ غلط ہوا, وہ جنگ کرنے جا رہے ہیں ایک ساورن کنٹری پہ آپ نے حملہ کر دیا تو آپ وہاں پہ موجود ہیں, تو ایک میسج یہ گیا پوری دنیا کو کہ شاید پاکستان نے اس تمام چیزوں کو انڈورس کر لیا, حالانکہ خان صاحب کے ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں کہ ہم اسے انڈورس نہیں کرتے, اسے کنڈیم کیا, وہیں پر کنڈیم کیا اور کوشش کی کہ اپنا کردار ادا کیا جا سکے. خان صاحب نے یہ بات بتائی کہ 1 گھنٹہ رہ گیا تھا, صبح اٹھتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ حملہ ہو گیا, تو ہمارے لیے یہ اگر ہم اپنے کال آف کر دیتے اس پورے ٹور کو تو اس سے فرق کیا پڑنا تھا, رشیا نے حملہ کرنا ہی کرنا تھا. تو لہٰذا ہمارے کال آف کرنے سے یا پیچھے ہٹنے سے یا نہ ہٹنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا, جو انہوں نے فیصلہ کیا تھا وہ ہوا اور ہماری اس میں ہمارے پاس کوئی ایسی انفارمیشن نہیں تھی جو ہم کرتے, ہم نے جو اپنے لوگوں کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے فیصلہ یہ کیا. تو ویورز شاید یہ بھی بہت انٹرسٹنگ فیکٹ ہے, جب پاکستان کے اندر یہ بحث شروع ہوئی میں آپ کے سامنے یہ چیزیں اس لیے بھی رکھ رہا ہوں کہ یہ انفارمیشن آپ کو عام ٹیلی ویژن چینلز پہ نہیں ملتی کہ پاکستان کے طاقتور حلقوں نے ایوان یہ جو پرائم منسٹر ہاؤس ہے وہاں پہ لوگوں سے سوال کیا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں جناب رشیا, یعنی خبریں نہیں تھی. پھر اس کے بعد یہ چیزیں آپ نے سنی کہ باقاعدہ اعتماد میں لے کر رشیا کا ٹور کیا گیا.
लेकिन कुछ लोग ये अमेरिका को पैगाम दे रहे थे कि जनाब ये अपनी मर्जी कर रहे हैं, हमें कुछ नहीं पता। तो इसीलिए फिर ये खबरें जो हैं वो बाहर आती हैं। और फिर खान साहब ने अपनी तकरीरों के अंदर भी कहा कि हमने तमाम स्टेक होल्डर्स को यानी पाकिस्तान की आर्मी को भी बताया, जितने भी लोग थे मशवरा करके हम रशिया गए, इसके अलावा कोई रशिया जाने की कोई दूसरी वजह नहीं थी। लेकिन एक पॉइंट ये था कि खान साहब को ट्रैप किया जा सके कि उनसे गलती हुई, नहीं जाना चाहिए था, लेकिन खान साहब नहीं डरे। खान साहब ने वही जवाब दिया जो हमेशा देते हैं। अब ये एक लेवल है खान साहब बीइंग अ लीडर और वो लोग जो खान साहब पे तनकीद करते हैं। एक हमारे इम्पोर्टेड शहबाज शरीफ साहब हैं, शहबाज स्पीड जिनका नाम रखा गया है, वो बरतानवी हाई कमिश्नर को मुंह में केक डाल रहे हैं। मतलब कमाल नहीं हो गया। और मेरी इतलात के मुताबिक ये जो कुर्बे बरतानिया हासिल करने की कोशिश की जा रही है, चूँकि यहाँ पे उनके बड़े भाई बैठे हुए हैं। और व्यूअर्स कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख दूं और फिर मैं इस तरफ भी आऊँगा, क्योंकि एक साजिश है वो तैयार की गई है। और ये दूसरी साजिश क्या है, मेरी ज़िंदगी में धमकियाँ मुझे मिलती रही, मरने का डर नहीं लगता। आवाम के सामने सच को रख दिया कि किस तरह हमारी हुकूमत को गिराया गया, खान साहब ने कौम के सामने ये हक़ाइक़ रखे। और मैं उस साजिश पे जाने से पहले और जिस किस्म का लाइन ऑफ एक्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से तैयार किया गया है, वो आपके सामने रखने से पहले मैं आपको ये ज़रूर बताता चलूँ कि खान साहब के बारे में जो इंटरव्यू हुआ, क्या कमेंट्स किए गए। He has a point about Afghanistan and Iraq, at least be consistent in your moral high grounds of being against wars. खान साहब जंग के ख़िलाफ़ हैं और इसी चीज़ को लोगों ने अप्रिशिएट भी किया। फिर एक शख्सियत ने लिखा कि इमरान खान डिड प्रीटी वेल स्पेशली विद द प्रेशर पीयर्स वाज पुटिंग ऑन हिम रिगार्डिंग द कंडेमिंग रशिया। यहाँ पे तेल महंगा हो गया है, 500 रुपये पे तेल पहुँच गया और उसकी बुनियादी वजह रशिया से तेल नहीं आ रहा। तो फिर वेस्ट तो चाहेगा ना कि किसी तरह कंट्रोल किया जा सके। और खैर पीयर मॉर्गन ने एक ऐसे शख्स का इंतखाब किया जो इस वक्त पूरी दुनिया की हेडलाइंस बना रहा है, और कंट्रोल करने के लिए उस बयानिए को और उसके अंदर अपना रंग देने के लिए खान साहब का ये इंटरव्यू किया गया। लेकिन इसके बावजूद खान साहब प्लेड रियली वेल, और ये ट्रैप के अलावा भी इट वाज इम्पॉर्टेंट और ज़रूरत थी इस इंटरव्यू की कि दुनिया को हम बता सकें। मैं अक्सर लोगों से बात करता हूँ, मुझे सवालात भी लोग ये करते हैं कि आप इंग्लिश में प्रोग्राम शुरू करें। इंशाल्लाह बहुत जल्दी करेंगे, क्योंकि दुनिया को ये पैगाम देना बहुत ज़रूरी है। हम उर्दू में बात जितनी मर्जी करते हैं कि वेयर वी स्टैंड, कैन यू इवन इमेजिन दैट, और कैन यू एक्सपेक्ट एन इंटरव्यू फ्रॉम मरियम नवाज़, जो ख्वाब देख रही हैं कि इस मुल्क की वज़ीर आज़म बन सकेंगी, कि इस लेवल पे बैठ के वो बात कर सकें। और इवन शहबाज शरीफ साहब, वो डीपर देन ओशन, जो पता नहीं क्या अंग्रेज़ी बोलते हैं जब भी चाइना की बात आती है, और जो उन्होंने हाल किया वहाँ पे, आई थिंक पाकिस्तान की आवाम को ये सोचना चाहिए कि लीडर कैसे होते हैं। लीडर ऐसे होते हैं जो लोगों की आंखों में आंखें डालकर बात कर सकें। एंड आई फील रियली प्राउड कि मैं मेरा ताल्लुक उस मुल्क के साथ है जिसका वज़ीर आज़म जो था प्राइम मिनिस्टर इमरान खान था। जब हम बाहर मूव करते हैं तो लोग आपसे, जब आपकी कंट्री की बात आती है तो लोग पूछते हैं, ओ यस यू आर फ्रॉम दैट कंट्री इमरान खान। तो आई थिंक दिस इज़ रियली इम्पोर्टेंट बीइंग अ पाकिस्तानी। अब आ जाते हैं हमारी उस खबर की तरफ। नवाज शरीफ साहब को करीबी लोगों, जो शाहिद खान अब्बासी साहब यहाँ पे लंदन में रह कर गए, जावेद लतीफ़ साहब गालबन यहीं पे हैं या चले गए हैं, आखिरी इतलात के मुताबिक कल परसों तक तो यहीं पे थे। उन्होंने नवाज शरीफ साहब से मीटिंग की। आपने अक्सर देखा होगा कि शाहिद खान अब्बासी साहब ज़्यादा एक्टिव नहीं है, उन्होंने कोई ओहदा लेने से भी इनकार कर दिया, कहा ठीक है मैं काम करूँगा लेकिन मैं किसी ओहदे की तरफ नहीं जाऊँगा। उन्होंने कहा कि हमें जिस खाई में धकेला गया है और जो मुश्किल फ़ैसले हमें करने पड़ रहे हैं, अब हमारे पास जवाज़ क्या है कि हम इस हुकूमत को ख़त्म करें, इलेक्शन में जाएं, क्या कहकर जाएंगे, बयानिया क्या होगा, क्योंकि लोग अब आपसे सवाल करेंगे कि आपकी परफॉर्मेंस क्या रही। व्यूअर्स, इतलात ये हैं कि हफीज़ शेख साहब का इंटरव्यू डिटेल्ड किया गया, लोगों के और के भी इंटरव्यू किए गए हैं कि किस तरह गवर्नमेंट लाई जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, मुश्किल फ़ैसले हो गए, और फिर नून लीग के फेस को भी, जो पॉलिटिकल फेस है, से डीफेस किया जाए और मज़ीद धचका पहुँचेगा, यानी सियासी जमातें मज़ीद कमज़ोर, कुछ और लोग जो हैं वो ज़्यादा ताकतवर हो जाएंगे और फिर इनको इस्तेमाल किया जाएगा। नून लीग ने आपस में ये तय कर लिया है असूली तौर पर कि जब तक कोई ग्राउंड्स ना हो हम हुकूमत से अलग नहीं होंगे, और ताकि एक हमें बयानिया मिल सके
کہ عوام کے پاس جانے کا، دیکھیں جی ہماری حکومت کو بھی چلنے نہیں دیا گیا، ملک ترقی کی طرف جا رہا تھا، ہم نے ایک زبردست قسم کا ایک بجٹ دیا اور اس کے باوجود ہماری حکومت کو گرا دیا گیا. تو یہ ایک سچویشن ہے جو برطانیہ کے اندر اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، اور نون لیگ کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ دیکھا جا رہا ہے، چونکہ خبریں ان کے پاس بھی پہنچ چکی ہیں کہ کسی وقت بھی کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے. کہا جا سکتا ہے کہ جناب اب آپ الیکشن کی تاریخ دیں، کیونکہ اب ہم مزید متحمل نہیں ہو سکتے. عمران خان کو بٹھا دیا گیا، خاموش کروا دیا گیا، بٹ ناؤ دا ٹائم ہیز کم، اور اب آپ گھر جائیں اور باقاعدہ اعلان کریں، اور اس کے اوپر پلاننگ بھی جو ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے. لیکن ٹائمنگ صرف یہ دیکھنا یہ ہوگا کہ نون لیگ یہ کب فیصلہ کرتی ہے، انتظار کر رہی ہے، طاقتور حلقوں کی طرف دیکھ رہی ہے. اور ویورز، ہماری اطلاعات کے مطابق یہ بہت جلدی آپ یہ نیوز سنیں گے. مجھ سے بہت سارے لوگوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ کی خبریں جو ہیں وہ سچ ثابت نہیں ہوتی الیکشن کے حوالے سے. دیکھیں، زرداری صاحب کی جب تک ملاقات نہیں ہوئی تھی، خبر یہی تھی کہ ملک کے اندر جو ہے وہ یہ آخری ہفتہ ہے اور اعلان ہو جائے گا. لیکن زرداری صاحب نے جا کر اور یہ احسن اقبال صاحب یا خرم دستگیر یا باقی جتنے بھی لوگ ہیں، ان کے ریکارڈ پر انٹرویوز موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نے بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ہمیں جانا ہوگا. لیکن جب ہم نے حالات دیکھے کہ ہم کیا بلیک میل ہو کے اگر حکومت سے چلے گئے تو ہمارا سیاست کے اوپر اس کا برا اثر پڑے گا، تو پھر انہوں نے پیچھے ہٹے. اور پھر زرداری صاحب کی جو فون پہ بات ہوئی نواز شریف سے، وہ بھی ایک میجر ڈیسائسو فیکٹر تھا. اور پھر زرداری صاحب کسی اہم شخصیت کو مل کر لاہور آئے اور پھر انہوں نے بھی جو ہے وہ فیصلہ کیا. اور پھر سے ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے چلیں. پاکستان کے اندر ڈاکٹر رضوان، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ملک مقصود چپڑاسی ہارٹ اٹیک، اور اب پروسیکیوٹر صاحب منی لانڈرنگ کیس کے اندر وہ بھی آج بے ہوش ہو گئے عدالت کے اندر، اور پھر انہیں ہسپتال منتقل کیا گیا. اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. جن مورل ہائی گراؤنڈز کی خان صاحب بات کرتے ہیں، یا پھر اس نظام میں کم از کم ہمیں نہیں مل سکتی، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کو مورل گراؤنڈز، ہائی گراؤنڈز کے اوپر یہ فیصلے کرنے چاہیے. انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ ایسا کیا ہوا کہ وہ لوگ جو اس کیس سے جڑے ہوئے ہیں یا تو وہ ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں یا بے ہوش ہو جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن اور اس کے بعد کس طرح شواہد کو مٹایا گیا. تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی لوگ ایسے ضرور ہوتے ہیں جن کا ہاتھ ہوتا ہے سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ کرنے میں. تو اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ نے کہا.